खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हमास से जंगबंदी भी इसराइली हुकूमत के गले पड़ गई। नेतन्याहू के खिलाफ इसराइली यहूदी कौम सड़कों पर निकल आई। जंग में होने वाले नुकसान और शिकस्त का हिसाब मांग लिया गया, जिसके बाद नेतन्याहू की मुश्किलात में शदीद इजाफा हो चुका है। यही नहीं बल्कि हिजबुल्लाह लबनान, शाम और इराक की सरहदों से इसराइल के लिए नए मुहाज सर उठा रहे हैं, जबकि ईरान ने इसराइल के खिलाफ एक नया ड्रोन लॉन्च कर दिया है जिसने इसराइलियों पर लर्जा तारी कर रखा है। अमेरिका समेत आलमी दुनिया ने इस नए ईरानी ड्रोन को इसराइल के लिए वाज़ेह पैगाम करार दे दिया है। क्या ईरान आने वाले दिनों में इसराइल पर बड़ा हमला कर सकता है? और इसराइल ने आयरन डूम के बाद आयरन बीम नामी एयर डिफेंस सिस्टम क्यों इंस्टॉल करना शुरू कर दिए हैं? क्या इसराइल को ईरान से बड़ा खतरा लाक है? आइए इस सारी सूरत हाल को मौजूदा हालात के तनाजुर में समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, हमास से पंगा लेना यकीनी तौर पर इसराइल के लिए तबाहकुन साबित हुआ। इस जंग में जहां हमास की ताकत उभर कर सामने आई, वहीं इसराइल के खोखले दावे सर समेत जमीन में दफन हो गए। ईरान, हमास और फलस्तीनियों के अलावा दीगर इस्लामी ममालिक को धमकियां देने वाला इसराइल कुछ कहने और समझने से कासिर दिखाई दे रहा है, क्योंकि हमास ने ईरान की मदद और जज्बे जिहाद के बलबूते पर इसराइलियों के गरूर को खाक में मिलाकर रख दिया है और अब शरपसंद इसराइल की जानिब से अमन की बातें की जा रही हैं। इसराइल में हू का आलम है और यहूदी अपनी शिकस्त पर नादिम होने के साथ साथ चेहरे छुपाते फिर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ गजा में जश्न का समा है। हमास के सरबराह ने शहीद होने वाले जंगजुओं के घर जाकर उनके अहले खाना से ताजियत की और रब का शुक्र अदा किया कि उसने उन्हें इस जंग में सुरखरू किया, जबकि हमास के लीडर को देखते ही फलस्तीनी नौजवानों ने अपने मोहसिन का माथा चूमना शुरू कर दिया और दुश्मन को पैगाम दिया कि मुसलमानों की किसी भी जमात से पंगा लेना उसके लिए इंतहाई मोहलिक साबित हो सकता है। हमास और अल कसाम ब्रिगेड ने गजा के रिहायशियों से मुतालबा किया कि वो काबिज हुकूमत के खिलाफ मज़ाहमती तहरीक की फतह का जश्न मनाने के लिए सड़कों पर निकले। ताज़ा इतलात के मुताबिक गजा की पट्टी और यरूशलेम शहर समेत मगरबी किनारे में रहने वाले फलस्तीनियों ने सयूनी दुश्मन और गजा के दरमियान जंगबंदी और फलस्तीनी मज़ाहमती तहरीक की कामयाबी पर जश्न मनाया। इस जश्न ने यहूदियों के सीने पर मूंग दलने का काम किया और वो अपनी ही हुकूमत के खिलाफ उठ खड़े हुए। नेतन्याहू को जंग में बदतरीन शिकस्त का जिम्मेदार ठहराते हुए तरह तरह के सवालात किए जा रहे हैं, मगर सयूनी हुकूमत के पास अपनी ही कौम को जवाब फराहम करने की सकत बाकी नहीं है। मोहतरम नाज़रीन, नेतन्याहू की तरफ से जंगबंदी की बाज़ाब्ता मंजूरी का मिस्र ने ऐलान किया था, जो फलस्तीन के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी थी और उसने फलस्तीनियों में फख्र की लहर दौड़ा दी। काबिल जिक्र अमर यह है कि फलस्तीनी मजलूम मुसलमान इसराइल की इस बेमिसाल पसपाई और इस मुजरिमाना हुकूमत के फौजी तसल्लुत की शिकस्त को मज़ाहमती तहरीक का मरहून मिन्नत समझते हैं। जब गजा की पट्टी पर मौजूद फलस्तीनी मज़ाहमती तहरीक हमास और इसराइल के माबैन जंगबंदी का क़याम अमल में आया और काबिज इसराइली हुकूमत के खिलाफ मज़ाहमती तहरीक की जीत हो गई, तो गजा, फलस्तीन और लबनान का शहर सीडन अल्लाह अकबर की सदाओं से गूंज उठे। मकबूजा बैतुल मक़दस में सैकड़ों फलस्तीनियों ने उसी वक्त मस्जिद अक्सा में जाकर अपने रब के हजूर सजदे शुक्र अदा किया, जिस पर जाहिर है कि इसराइलियों को शदीद तकलीफ हुई और यहूद कौम ने वज़ीर आज़म हाउस का मुहासरा करके एहतजाज शुरू कर दिया। इसराइली शरपसंद कौम ने नेतन्याहू से पूछा कि इस शिकस्त की जिम्मेदारी किस पर आयद होती है, इसराइली अवाम पर या फिर यहूदी शरपसंद हुकूमत पर। इस सूरत हाल ने नेतन्याहू की मुश्किलात में कई गुना तक इजाफा कर दिया है। पिछले एक अरसे से नेतन्याहू की सियासत गर्दाब में फंसी हुई है, क्योंकि यहूदी कौम नेतन्याहू के खिलाफ हो चुकी है, जिसकी बड़ी वजह करप्शन के स्कैंडल्स हैं। और अब इन वजूहात में मुसलमानों के खिलाफ लड़ी जाने वाली जंग में बदतरीन शिकस्त का ताज़ा इजाफा भी हो चुका है, जिसने नेतन्याहू को दिन में तारे दिखा दिए हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, मौजूदा सूरत हाल ये है कि नेतन्याहू समेत उसके हवारी जो चंद रोज कबल तक तशद्दुद पर जोर दे रहे थे, वो आज अमन की बातें करते दिखाई दे रहे हैं। गुज़श्ता 11 रोज से इसराइल और फलस्तीन के दरमियान जारी जंग में बदतरीन शिकस्त खाने वाले इसराइल ने कहा है कि इसराइल के पास अमन का बेहतरीन मौका है, उसे खोना नहीं चाहिए। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली वज़ीर दिफा ने कहा है कि इसराइल के पास अमन का बेहतरीन मौका है, हमें इसे खोना नहीं चाहिए।
اسرائیلی وزیر دفاع نے نیتن یاہو کے ہمراہ ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ اسرائیل امن چاہتا ہے مگر ملک کی سلامتی ہر چیز پر مقدم ہے۔ غزہ میں فوجی آپریشن امن عمل کی بنیاد بننا چاہیے اور بار بار کی جنگ کو روکنے کا ذریعہ ہونا چاہیے۔ غزہ کی پٹی کو بنیادی ڈھانچے، تعلیمی اور صحت کے شعبوں میں ترقی کرنا ہوگی۔ پریس کانفرنس کے دوران نیتن یاہو نے غزہ میں حماس کے بنیادی ڈھانچے اور 100 کلومیٹر سرنگوں کی تباہی کا بھی دعویٰ کیا۔ تاہم حماس کے بیانات کے مطابق یہ دعویٰ صرف جھوٹ کے سوا کچھ نہیں۔ نیتن یاہو کا دعویٰ یہ بھی ہے کہ اسرائیل نے غزہ میں حماس کی سرنگوں کو نشانہ بنایا تھا۔ حماس نے ان سرنگوں کی تعمیر میں بہت زیادہ پیسہ خرچ کیا تھا اور کئی سال صرف کیے تھے۔ ہم نے حماس کی کئی سال کی محنت ضائع کر کے اسے ماضی میں دھکیل دیا ہے۔ تاہم بظاہر ایسا معلوم ہو رہا ہے کیونکہ حماس کے حوصلے پہلے سے زیادہ بلند ہو چکے ہیں اور ایران نے کھل کر حماس کی مدد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اس لیے ایران نے اسرائیل کو تگڑا جواب دینے کے لیے ایک نیا ڈرون متعارف کروایا ہے جس کا نام اور خصوصیات اسرائیل کے لیے درد سر بن چکی ہیں۔ معزز دوستو، تازہ ترین اطلاعات کے مطابق ایران نے مقامی طور پر تیار کردہ 2000 کلومیٹر تک مار کرنے والا لڑاکا ڈرون لانچ کر دیا اور یہ ڈرون مستقبل میں اسرائیل کے خلاف میدان میں لڑتا نظر آئے گا۔ اس ڈرون کو لانچ کرنے کا ایک مقصد فلسطینیوں کی جدوجہد کو خراج تحسین پیش کرنا تھا۔ دراصل اس ڈرون کا نام غزہ رکھا گیا ہے جو اسرائیلیوں کے لیے واضح پیغام ہے۔ ایرانی حکام کہتے ہیں کہ اس جدید ترین ڈرون کا نام فلسطینی جدوجہد سے متاثر ہو کر ان کے اعزاز میں غزہ رکھا گیا ہے۔ پاسداران انقلاب کی جانب سے فراہم کردہ معلومات کے مطابق نیا ایرانی ڈرون 35 گھنٹے تک مسلسل پرواز کرنے، 13 خطرناک بم ساتھ لے جانے اور 500 کلو گرام الیکٹرانکس کی اشیاء کیری کرنے جیسی صلاحیتوں سے مالا مال ہے۔ اس ڈرون کی نمائش کے موقع پر پاسداران انقلاب کے میجر جنرل حسین سلامی کا کہنا تھا کہ نئے ڈرون کا نام غزہ ان کے اعزاز میں رکھا گیا ہے، جو آج حملہ آور اور جارحیت پسند صہیونیوں کے خلاف برسر پیکار ہے۔ ایران کی میزائل ٹیکنالوجی کے خلاف امریکہ سمیت مغربی طاقتیں آواز اٹھاتی رہتی ہیں، تاہم ایران ان سب کو مسترد کرتا آیا ہے، جبکہ غزہ کی حکمران جماعت یعنی حماس کی مدد کا الزام بھی لگایا جاتا ہے۔ ایران نے حماس کی مالی یا دیگر ذرائع سے مدد کے حوالے سے دیے جانے والے بیانات پر کوئی رد عمل نہیں دیا، تاہم حماس ایران سے بہترین تعلقات کا معترف ہے اور ایران کے حوالے سے حماس کے بیانات قابل توجہ ہیں، جبکہ کئی مبصرین یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان، ترکی اور ایران حماس کی بھرپور مدد کر رہے ہیں اور حالیہ جنگ میں جو کردار ایران نے ادا کیا وہ قابل تعریف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس جنگ میں جیت حاصل کرنے کے بعد حماس کی قیادت نے برملا ایران کا شکریہ ادا کیا اور حماس کو سپورٹ کرنے پر ایران کو حماس کا قریبی ساتھی قرار دیا گیا۔ انہی وجوہات کی بنا پر اسرائیل اور ایران کے مابین کشیدگی شدید تر ہو چکی ہے اور اسرائیلی وزیر اعظم ایران کو اسرائیل کے لیے سب سے بڑا خطرہ قرار دے چکے ہیں اور اسرائیل میں آئرن ڈوم کی ناکامی کے بعد آئرن بیم نامی دفاعی سسٹم انسٹال کیے جا رہے ہیں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ اسرائیل آنے والے دنوں میں بڑی مشکلات میں گھر سکتا ہے۔ جی تو معزز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اس حوالے سے آپ کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔